सैर व सियाहत पर बात कर लें, जिस तरह से हम अपने इस पब्लिक के प्लेटफॉर्म से टूरिज्म को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं, गवर्नमेंट की तवज्जो दिला रहे हैं कि वो ऐसे मकामात की तरफ जाए जो हुकूमत की तवज्जो के मुंतज़र हैं, जहाँ पर कोई तवज्जो नहीं दी जाती। ऐसी ही एक झील है जिसका नाम है झील सैफुल्ला। मतलब इसको जब मैंने पढ़ा तो मुझे लगा शायद झील सैफुल मुलूक का जिक्र हो, लेकिन ये झील सैफुल्ला है जो कि कलाम के करीब है और यहाँ तक पहुँचने का रास्ता काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और यहाँ पर भी हुकूमत की उस तरह से कोई तवज्जो नहीं है, कोई काम नहीं है। हालांकि दूर दराज से जो सयाह है, लोग हैं, वो इस झील की खूबसूरती से फ़ायदा उठाने के लिए, लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए आते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर रऊफ साहब एक और मसला भी है कि लोग गंद बहुत डालते हैं। गंद तो मतलब ये है ना कि पता नहीं क्यों पाकिस्तानी कौम के तौर पे हमारी लगता है सरिश्त में शामिल हो गया कि हमने जहाँ जाना है गंद जरूर डालना है। मजहबी मकामात हमारे होते हैं, उसके बाहर गंद के ढेर लगा देते हैं। मैं पहले भी एक बार रिक्वेस्ट कर चुका था, यानी गंद कई तरह का होता है। एक तो पॉलीथीन बैग जो है ना, पता नहीं क्यों हमारे यहाँ पाबंदी लगी हुई है, उसके बावजूद पाबंदी के वो सरेआम मिल रहे हैं। लोग जहाँ जाते हैं वो फेंक जाते हैं, उसके अंदर रैपर और पता नहीं क्या क्या चीज़ें और मतलब वो करके, अच्छा वो ऐसा है, वो तबाह नहीं होता, वो बायोडिग्रेडेबल नहीं है। कागज़ हो ना तो वो ये है कि ज़मीन के अंदर मिट्टी के अंदर मिलके मट्टी हो जाता है। ये पॉलीथीन बैग होता नहीं है। पंजाब में हुकूमत ने, आप जानती हो, कुछ अर्सा पाबंदी लगाई थी, उसको देखा, फिर वो पाबंदी ख़त्म हो गई दोबारा उसी तरह से। तो इन मकामात पे जाके जब मैं पहले ही कह रहा था, एक तो जहाँ पत्थर लगे, जहाँ पे कोई इमारत नजर आई, उसके ऊपर वो जनाब अपने नंबर दे रहे हैं, अपने वो शायरी कर दी, हर तरह के इश्तहार जो है उनका वो करना है। अच्छा, ये जो झील है ये चूंकि हरमीत के गाँव के मेरे ख्याल में उसी रास्ते के करीब ही है। ये हरमीत चूंकि हरमीत से पूछे ना, फिर हरमीत को पता है इस झील का, झील सैफुल्ला का? जी बिल्कुल पता है, मेरा इलाका है तो मुझे नहीं पता किसको पता होगा। वैसे बात अगर मैं वहाँ की खूबसूरती की बात करूँ तो कमाल की है, वो तो हमेशा हम बात करते हैं। रोज़ साहब, सड़कों का सबसे बड़ा मसला जो आता है वो है हमारी जो सड़कें हैं। एक इलाका है पीरसर जो मेरे गांव में है, जहाँ पे अलेक्जेंडर ने आखिरी लड़ाई जो है वहाँ पे लड़ी थी और वहाँ से पसपाओ के वहाँ से, बल्कि बीमार थे तो काफी रेस्ट भी उसी इलाके में किया था। आप अगर उस पहाड़ी की तरफ जाएंगे, यकीन माने वहाँ पे जो फूल है वो आपको कहीं और नजर नहीं आएंगे। मैंने कभी नहीं देखे, मैं बहुत ज्यादा गया हूँ। वहाँ जो घास उगती है वो भी बड़ी कमाल की है और पानी, मुख्तलिफ झीलें, छोटी छोटी झीलें और वहाँ पे चश्मे, लेकिन उसके बावजूद कोई पुरसान हाल नहीं वहाँ का। इसी तरह सैफुल्ला की बात करें, झील सैफुल्ला की, तो वहाँ पे जाने के लिए आपको ख्वार होना पड़ेगा क्योंकि वहाँ की खूबसूरती काबिल दीद है और वहाँ का मजा ही निराला है। लेकिन जब सड़कें आप देखेंगे तो आप कहेंगे नहीं ये भैया वापस हो जाते हैं। सड़कें बिल्कुल खस्ता हाली का शिकार हैं और भी वहाँ पर बहुत ज्यादा मसाइल हैं। खूबसूरती बहरहाल बहुत जबरदस्त है। पहले चलकर इस पर एक खुसूसी रिपोर्ट देखते हैं, फिर इस डिस्कशन को मजीद भी आगे बढ़ाएंगे। ऊंचे ऊंचे पहाड़ और बीच में सिपुल्ला झील, जिसकी खूबसूरती का हर कोई दीवाना है। सिपुल्ला झील महोरन झील से सिर्फ 1 किलोमीटर की दूरी पर और मिंगौर शहर से 133 किलोमीटर के फासले पर है। कालाम से जीप के जरिए बआसानी पहुंचना मुमकिन है। सयाह कहते हैं कुदरती हुस्न बहुत ज्यादा है, लेकिन सफाई सुथराई न होने की वजह से ये खूबसूरती मान पड़ रही है। बहुत खूबसूरत, बहुत ही अच्छा इलाका है, लेकिन एक चीज़ बहुत ज़्यादा दिल को लगी है कि यहाँ पे सफाई का बिल्कुल ख्याल नहीं है। यहाँ पे कोई डस्टबिन वगैरह नहीं है और ये जो हॉर्स वगैरह हैं इनकी कोई इतनी सफाई वगैरह नहीं है। वैसे पाकिस्तान हमारा जो है ना वो दूसरे कंट्री से ज़्यादा खूबसूरत है। टावर में तो बहुत गर्मी थी और इधर मौसम बहुत ज़बरदस्त है, रोमांटिक मौसम। सिर्फ एक मसला है, इधर रोड का मसला है। हम तो बड़ी गाड़ी में है लेकिन छोटी गाड़ी यहाँ पे नहीं आ सकती। यहाँ सुकून है, इतना सुकून है, यहाँ सुकून से बैठ के चाय पिए आप, फुल बहुत अच्छा माहौल है। सिपुल्ला झील से कुछ ही फासले पर एक आबशार भी है जिसका आप नज़ारा भी कर सकते हैं। हुकूमती अदम दिलचस्पी की वजह से स्वात के बहुत से सयाहती मकामात बुनियादी सहूलियात से महरूम है। अब्दुल्ला शेरीन, पब्लिक न्यूज़, स्वात।
تو یہ خصوصی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، یہاں پر بھی صفائی ستھرائی کا مسئلہ ہے اور حکومت کی جانب سے کوئی دلچسپی جو ہے وہ بھی شو نہیں کی جا رہی۔ ہمارے رپورٹر ہمارے ساتھ موجود ہیں سوات سے عبداللہ شیری۔ عبداللہ، تھینک یو سو مچ۔ عبداللہ، رپورٹ ہم نے دیکھی، بڑی خوبصورت رپورٹ ہے، بڑی خوبصورت یہ جھیل ہے، لیکن صفائی ستھرائی کے کوئی مناسب انتظامات نہیں ہیں، حکومت اس طرف کوئی توجہ نہیں دے رہی، وجہ کیا ہے آخر؟ جی بالکل، سوات چونکہ ایک سیاحتی مقام ہے اور یہاں پر آبشاریں ہیں، جھیلیں ہیں، لیکن اصل جو مسئلہ ہے یہ ہماری ہی وجہ سے جو ہے یا فروٹس لے کے آتے ہیں تو اس کا گن اور جو چھلکے ہیں وہ وہاں پر ہی پھینک جاتے ہیں۔ اس وجہ سے یہ مشکلات جو ہے نا ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ سیاح بھی بار بار ان کو اپیل کرتے ہیں اور ہم ٹی وی کے ذریعے بھی ان کو اپیل کرتے ہیں کہ آپ اس طرح نہ کریں، یہ گن نہ پہنیں، کیونکہ یہ خوبصورتی ہے اور نیچر بیوٹی ہے۔ یہ کافی خوبصورت جگہ ہے اور اس تک پہنچنے کے لیے 133 کلومیٹر کا فاصلہ جو ہے نا منگورا شہر سے آپ کو طے کرنا پڑتا ہے۔ کالام روڈ تو بن گیا ہے لیکن 2010 والی جو صورتحال ہے وہ اب تک ہے، کیونکہ 5 گھنٹے جو ہے نا آپ کو کالام تک پہنچنا جو ہے نا وہ پڑتا ہے، کیونکہ 10 برجز ہے وہ ابھی تک جو ہے نا تعمیر نہیں ہوئے۔ تو اس وجہ سے سیاح جو ویکنڈ میں آتے ہیں تو بہت زیادہ رش ہوتا ہے، سیاحوں کو بھی مشکلات ہوتی ہے اور مقامی شہریوں کو بھی۔ اس سے آگے جو ہے نا 32 کلومیٹر کا راستہ ہے، مہورن جھیل اور سیف اللہ جھیل تک 33 کلومیٹر کا راستہ ہے، تو یہ روڈ بھی بالکل نہیں بنا ہے، کھڈے ہے، گاڑیاں جو ہے نا وہ راستے میں پھنس جاتی ہے، ٹوٹ جاتی ہے، تو سیاحوں کو بھی عبداللہ جس طرح بات کر رہے ہیں سڑکوں کے حوالے سے، سڑکیں تو ہے ہی خراب، لیکن ساتھ ساتھ یہ بتائیے گا کہ جب بھی موسم گرما آتا ہے تو وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کافی رش ہوتی ہے، ٹریفک بہت زیادہ ہوتا ہے، تو کیا کوئی گرمیوں میں ٹریفک پلان بھی بنایا جاتا ہے کہ بھیا آپ نے اس روٹ سے نہیں جانا، اس روٹ سے جانا ہے؟ کیونکہ وہاں کے مقامی شہری تو ان کو بھی اذیت ہوتی ہے، ان کو بھی تکلیف کا سامنا ہوتا ہے، اور جو سیاح آتے ہیں ان کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ کیا صورتحال ہے وہاں کی؟ بالکل عام روٹین میں سر یہی ہے کہ بس عوام کبھی کبھار اپنے مدد آپ پولیس بھی تعینات ہوتے ہیں، لیکن ان کو کنٹرول کرنے کے لیے اس طرح کوئی پلان نہیں ہے۔ صرف عید کے دنوں میں یہ پلان ہوتے ہیں، انتظامیہ جو ہے بیدار ہو جاتی ہے، لوگوں کو کہتے ہیں کہ یہ کرے، لیکن جو عام روٹین ہوتے ہیں، ٹورسٹ آتے ہیں فیملی کے ساتھ پکنک منانے کے لیے، سیر و تفریح کے لیے، لیکن ان کا جو ٹور ہے سارا وہ جو ہے نا خراب ہو جاتا ہے رش کی وجہ سے۔ آپ یقین مانے 5 گھنٹے 6 گھنٹے جو ہے نا وہ صرف کالام تک پہنچنے کے ہوتے ہیں، اس کے بعد جو خوبصورت نظارے ہیں ان تک پہنچنے کے لیے جو مشکلات جو ہے نا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ عبداللہ یہ بتاؤ کہ جیسے آپ کہہ رہے تھے لوگ گند بہت زیادہ پھینک جاتے ہیں، تو کوئی جیسے ہندا وغیرہ کے علاقے میں ہوا کہ وہاں پہ پولیتھین بیگ لے جانا جرم قرار دے دیا گیا ہے، کوئی پھینکے گا تو اس کو سزا ہوگی، یہاں کوئی ایسے قوانین نہیں ہے یا بنائے نہیں گئے یا بنانے کا کچھ سوچ رہی ہے گورنمنٹ کہ اگر کوئی گند پھینکے تو اس کو سزا ہو، اور پولیتھین بیگز خاص طور پہ بالکل وہاں پھینکے نہیں جا سکیں گے، ایسا کوئی ہے؟ نہیں بالکل، ابھی تو اس طرح کوئی پلان ان کا نہیں ہے، اور باہر ابھی WSSC ایک ادارہ ہے، انہوں نے ایک 10 روزہ مہم کا آغاز جو ہے انہوں نے کر دیا ہے۔ سیاحتی مقامات پر وہ گھوم رہے ہیں، گند جو ہے اٹھا رہے ہیں، لوگوں کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ اس طرح نہ کریں۔ یہ تو انہوں نے ایک اچھا اقدام جو ہے انہوں نے اٹھایا، لیکن انتظام حکومت کی جانب سے ابھی فی الحال اس طرح کی جرمانے کی صورت میں اس طرح کی کوئی بھی اقدام ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے، بالکل بہت افسوس کی بات ہے۔ تھینک یو ویری مچ عبداللہ، پھر آپ سے بات ہوتی رہے گی، اللہ کرے مطلب کوئی سمجھ آ جائے لوگوں کو بھی۔ نہیں، لوگوں کو نہیں، ویسے نہیں سمجھ آئے گی۔ مطلب کچھ عرصہ پہلے میں جھیل سیف الملوک گئی اور وہ جھیل بہت خوبصورت ہے، لیکن وہاں پر اتنا گند لوگوں نے ڈالا ہوا تھا، وہ وہاں پر چائے ملتی ہے ڈسپوزیبل کپس وغیرہ میں، بوتلیں وہاں پر پھینکی ہوئی ہیں، پھر وہاں پر گھوڑے وغیرہ بھی گھوم رہے ہوتے ہیں، ان کا بھی گند، اور وہاں پر وہ گند کے اوپر گند ہے، اور وہاں پر کوئی صفائی کرنے بھی نہیں آتا۔ یعنی کہ وہ مجھے ایسے لگا وہاں سیف الملوک جا کر کے شاید اس کی بیوٹی جو تھی وہ بہت زیادہ اوور ریٹڈ ہے، لیکن وہ اوور ریٹڈ نہیں ہے، وہاں پر گندگی اتنی زیادہ ہے کہ آپ وہاں تھوڑی دیر سے زیادہ وہاں سٹے نہیں کر سکتے۔ کوئی ایک تو یہ ہونا، میں کہتا ہوں کہ پیسہ بہت آ گیا لوگوں کے پاس لیکن عقل نہیں آئی، تو ٹیکسز بہت زیادہ کر دیے جائیں، اور خاص طور پہ صفائی کا ٹیکس ہو، اور پھر اس ٹیکس سے وہاں پہ کوئی انتظامات ایسے کیے جائیں صفائی کے۔ یہ ان کا جو ہرمیت کا ہے وہ تو علاقہ ہے، ان کو زیادہ دکھ ہوتا ہوگا۔ سب سے بڑی بات ہے کہ قدرت نے ہمیں اتنی خوبصورت وادیاں، اتنے زبردست قسم کی جھیلیں اور سب کچھ موسم
औसम मैं जो कहता हूँ कि औसम है, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं हमें कोई कदर ही नहीं है, कोई एहसास ही नहीं है। आपकी बात दुरुस्त है कि पैसा बहुत आ गया है, लेकिन जिस तरह हम जाते हैं फिर कहते हैं कि भाई एजुकेशन भी बहुत हो गए, बड़े पढ़े लिखे हो गए, लेकिन हालत हमारी है कि हम वहां पे डस्टबिन अगर लगे भी हैं, जिस तरह रोहमा कह रही है, तो अगर लगे भी होते तो हम इतनी हिम्मत नहीं करते या इतनी थोड़ा सा उठ की तकलीफ या तकल्लुफ हमें ये नहीं होता कि भैया हम जाके इस डस्टबिन में फेंक दे। ये जो है इस चीजों को थोड़ा सा बदलना होगा। अपनी जो ये जिंदगी का जो ढंग है, जो बड़ी बेढंग से जारी है, इसको बदलना होगा, तब जाके ये जो हसीन वादियां, कहीं ऐसा ना हो कि ये भी खंडर बन जाए, ये भी वो ढेर बन जाए। बिल्कुल ठीक आप बात कर रहे हैं। मेरे ख्याल में यहाँ पर हमारे यहाँ के जो पाकिस्तानी लोग हैं ना, उनको असर नहीं होता। हम अपने इस प्लेटफॉर्म से भी जितना मर्जी कह लें, जिसने जो करना है उसने वो करके रहना है। तो मेरे ख्याल में इसका तरीका ये है कि वहाँ पर प्रॉपर लोग खड़े किए जाएं, जो देखें, मॉनिटर करें लोगों को, और अगर कोई खिलाफ वर्जी करता है तो उसको भारी जुर्माना आयद किया जाए। कोई ना कोई सजा ऐसे बंदे के लिए जरूर हो जो कि इन खूबसूरत वादियों को मतलब उनकी खूबसूरती को डिस्ट्रॉय कर रहा होता है। तो मेरे ख्याल में ये इसके लिए लाजमी सजा होनी चाहिए, वरना ये पाकिस्तानी है और इन पर असर किसी बात का नहीं होता। मैं सिर्फ एक बात